सरिश 5 साल जो है वो असेंबली ने पूरे कर लिया है। फाफिन यानी फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क ने मुल्क के 15वीं कौमी असेंबली से मुताल्लिक कारकर्दगी पर रिपोर्ट जारी कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक मुआशी, सियासी, अदालती और आईनी बहरान के बावजूद असेंबली ने अपनी मुद्दत मुकम्मल कर ली है और इसी दबाव के मुकाबले में क्या कानून साजी में साबका 3 असेंबलियों को पीछे भी छोड़ दिया है। बड़े ज़बरदस्त ये तकरीबन 1-1.5 साल का ये वक्फा था जो कि गुजरा, जिसमें हमने देखा कि भरपूर तरीके से कानून साजी भी हुई और फाफिन ने तमाम हक़ाइक़ बताए भी हैं। इसी पर बात करने के लिए तज्ज़ियाकार नज़ीर लगारी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। लगारी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। लगारी साहब, रिपोर्ट आपने भी मुलाहिज़ा की है, किस तरह देखा आपने इस रिपोर्ट को? इस रिपोर्ट ने जो बात बताई है कि वो सबसे अहम बात तो यही है कि कानून साजी है जो कुछ गुज़श्ता 1.5 साल में हुई है। अच्छा, कानून साजी सोसाइटी को हमवार मुतवाज़न करने के लिए की जाती है और जहाँ रुकावटें हों उन रुकावटों को दूर किया जाता है, लेकिन ये कानून साजी जो है इसने सोसाइटी में लगता ये है, बादियों नज़र में ये लगता है कि अदम तवाज़ुन पैदा करने की कोशिश की है, बल्कि आमदन पैदा भी किया है। और ये कानून साजी जो है वो बड़े पैमाने पर राय अम्मा को मुतहरिक किए बगैर, राय अम्मा से रजू किए बगैर और अवाम की आरा को शामिल किए बगैर, इन कवानीन पर कोई अवामी मबाहिस के बगैर ही ये कवानीन पास किए गए, जिनके बारे में अभी तक अवाम भी बेखबर हैं। और उसके साथ साथ जिन कानून साज लोगों ने, जो पार्लियामेंटेरियन ने जिन कवानीन को पास किया है, मेरे ख्याल में उन्हें भी मालूम नहीं होगा कि कुछ अफराद, चंद अफराद या किसी इदारे या इदारों के लोगों को शायद मालूम हो जिनका इंटेंशन था कि ये ऐसी रुकावटें जो उनके कारोबार। लेकिन लगारी साहब, डट कर मुकाबला किया गया है और उसके साथ साथ पूरी कोशिश की गई। आप सबसे बड़ी जो इसमें इनकी अचीवमेंट है वो तो IMF से जिस तरह डीलिंग हुई और मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाया। मैं चाहूंगी कि अब ये दौर तो गुजर गया, अब आगे इनवारुल हक काकड़ साहब का नाम सामने आया जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था। आपको क्या नजर आ रहा है, कैसी काबीना तश्कील पाने जा रही है? मैं तो समझता हूँ कि एक इंतखाब जो है ये बहुत ही मुनासिब इंतखाब है और इस मौजूदा फिजा में, सियासी फिजा में जो गर्मा गर्मी है, उसमें अगर कोई तवाज़ुन पैदा करने की कोशिश हुई है तो ये कोशिश है कि जो अनवरुल हक काकड़ साहब को बनाया गया है वज़ीर आज़म, ये बहुत ही खुशाइन बात है। और काबीना भी तवक्को, बाल लोगों की ये तवक्को है कि काबीना जो है वो भी होगी, लेकिन मेरा ख्याल है कि मुतवाज़िन काबीना तश्कील देने की कोशिश की जाएगी और उसकी तादाद को बहुत ज़्यादा लामहदूद नहीं किया जाएगा। बहुत ज़्यादा लामहदूद नहीं किया जाएगा। अच्छा, ये बताइएगा लगारी साहब कि इतने बाइख्तियार जो इंटरिम प्राइम मिनिस्टर आए हैं तो पहली मरतबा ही आए हैं, इनके पास मुआशी इख्तियारात भी जो हैं क्योंकि अमिटमेंट्स हो चुकी हैं, बिल पास हो चुके हैं, तो ये इलेक्शन टाइम पे करवा लेंगे या अगर टाइम पे नहीं तो किस टाइम तक होंगे आपके ख्याल में इलेक्शन? मैं समझता हूँ कि इलेक्शन टाइम पर होने चाहिए, पहली बात ये है। और जाते जाते जो साबका हुकूमत थी उसने कुछ काम ऐसे कर दिए, मसलन उन्होंने एक तो मर्दमशुमारी बहुत ताख़ीर से शुरू हुई और फिर उसका नोटिफिकेशन का इजरा ऐन मौके पर किया गया, फिर उसके बाद हल्का बंदियों और इंतखाबी फहरिस्तों के बारे में नोटिफिकेशन जारी किया गया। ये काम मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा है। अगर आपकी आबादी बढ़ गई है, आपको बताया जा रहा है कि 24 करोड़ से ज़्यादा हो गई है, अगर आपको असर नौ हल्का बंदियां करनी पड़ेंगी और सीटें बढ़ानी पड़ेंगी, लेकिन आप सीटें नहीं बढ़ा सकते हैं। सीटें इसलिए नहीं बढ़ा सकते हैं कि अब कोई इदारा मौजूद नहीं है, पार्लियामेंट मौजूद नहीं है जिसके पास ये इख्तियार है कि वो आइन में तरमीम करके सीटें बढ़ाए। अब सीटें तो नहीं बढ़ेंगी, लेकिन इंतखाबी हल्का बंदियां असर नौ होंगी, जहां पर कम वोटों से कौमी असम्बली के अरकान मुंतखब होते हैं, वहां से की तादाद को बढ़ाया जाएगा और वहाँ पर अरकान असम्बली जो हैं उनके वोटों की जो शरह है उसको एक जैसा रखा जाएगा। तो ये कोशिशें हो सकती हैं। अच्छा लगारी साहब, एक चीज़ और भी है, मैं चाहूँगी कि ज़रा उस पर भी आप थोड़ी सी बात करें, क्योंकि अभी हमारी जो ख़ास वजारतें हैं उनमें दाखिला है, खारजा है, ख़जाना है, तो कुछ अपनी खबर दीजिए, आपको क्या खबर मिली है, कौन नाम सामने आ रहे हैं?
نہیں میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں کہ چونکہ یہ آپ نے سب نے ہم نے دیکھا کہ وزارت عظمیٰ کے لیے جو 8-10 نام چل رہے تھے، جناب عشرت العباد صاحب کے نام سے لے کر جلیل عباس جیلانی اور اسحاق ڈار اور پتہ نہیں کن کن لوگوں کے نام پیش کیے گئے، لیکن کوئی نام بھی وہ نہیں ہو سکا، اور ایک ایسے نام پر اتفاق کیا گیا ہے کہ جس نام کے بارے میں کسی کو بھی توقع نہیں تھی۔ اب ہم لوگ اگر تجزیہ کرنے بیٹھ جائیں اور کہیں کہ فلاں لوگ ہو سکتے ہیں محکموں میں، تو یہ ہماری توقعات کے بھی برعکس۔ لغاری صاحب پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے وزیر اعظم صاحب آئے اور آپ نے ان کی تعریف بھی کی ہے کہ ہاں یہ ایک اچھا فیصلہ ہے اور ایک نیوٹرل پرسنالٹی سامنے آئی ہے، تو کیا جو کابینہ بنے گی وہ بھی نیوٹرل ہوگی یا اس کے اندر بھی اپنے اپنے ہی لوگ جو ہیں وہ لگا دیے جائیں گے؟ نہیں، میرا یہ خیال ہے کہ متنازعہ لوگوں کو شامل کرنے سے گریز کیا جائے گا۔ اگر غیر متنازعہ ایسے لوگ ہوں جو سیاسی بھی ہوں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ بھی تو اگر سیاسی تھے، سینیٹر تھے اور ایک پارٹی کے رکن تھے، اور ظاہر ہے اس پارٹی کا کوئی نہ کوئی سیاسی رجحان بھی ہوگا، لیکن ان کی شخصیت ہمیشہ غیر متنازع رہی ہے۔ اچھا ویسے لغاری صاحب تھوڑا سا اگر ماضی پر نظر دوڑائی جائے، تھوڑا سا ذرا شخصیت کے حوالے سے آپ بتائیے گا کاکڑ صاحب کی، کہا جاتا ہے کہ بڑا یہ سینسیٹیوٹیز کو سمجھتے ہیں، ان کو کے پی کی اور جو قبائل ہے بلوچستان کے ان سے بھی ان کے اچھے تعلقات ہیں، تو ان کو پتہ ہے چیزوں کو ان کو کس طرح سے لے کر چلنا ہے، حکمت عملی کیا بنانی ہے، کچھ بتائیں گے ان کی شخصیت کے بارے میں؟ ایک تو یہ کہ اس شرائط کی اردو انگریزی یہ زبانیں روانی سے بولتے ہیں اور ان زبانوں پر انہیں عبور حاصل ہے، اور بلوچستان کی سیاست سے ان کا تعلق رہا، کے حالات کو سمجھتے ہیں اور ہنڈرنس جو ہیں موجود ہیں، جن چیزوں میں رکاوٹیں ہیں ان کو بھی سمجھتے ہیں اور انہیں دور کرنے کے بارے میں ایک راستہ بھی ہموار کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اور کا مجموعی جغرافیہ اس کے بارے میں بھی ان کی فہم بہت اچھی ہے، وہ سندھ اور پنجاب سے بھی اپنے گہرے تعلقات بھی رکھتے ہیں اور ان کی دوستیاں بھی ہیں، اور باقی کشمیر اور خیبر اپنا گلگت بلتستان کے لوگوں کا بھی ان پر اعتماد رہے گا۔ جو ان کی خاص بات یہ ہے کہ یہ بات کو اس کی گہرائی تک جا کر سمجھتے ہیں اور پھر اس بات کو آگے لے کر چلتے ہیں اور اس میں شور و غل نہیں کرتے ہیں۔ سیاست مطلب چیخنے پکارنے کی سیاست کو فالو نہیں کرتے ہیں، بڑے تحمل کے ساتھ کام لیتے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ لغاری صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑے ہی ڈیٹیل میں جو ہے وہ آپ نے کاکڑ صاحب کی پرسنالٹی ہمیں بتایا۔ اس کے ساتھ ساتھ سیرش میں یہ بھی بتا دوں کہ جو ہمارے سابقہ وزیر اعظم ابھی شہباز شریف صاحب تازہ سابقہ ہوئے ہیں، وہ بھی 7 زبانوں پہ عبور رکھتے تھے، ایسی بات نہیں ہے۔ کاکڑ صاحب کو ٹف ٹائم دینے والے ہیں وہ بھی، اور دیا ہی ہوگا یقیناً، کیونکہ انہیں فرینچ بھی آتی، پھر جاپنیز بھی بول لیتے، پھر اس کے بعد عربی میں تو کافی انہوں نے بیانات بھی دیے ہوئے ہیں۔ اپنے بیانات سے میرے مراد ہے کہ سپیچز۔ تاریخ کا امین، آزادی کی علامت، حسن کا آئینہ دار، فکر و نظریے کی عکاس، سرفرازی کا گواہ، یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔